मुक़द्दर को जगाना चाहता हूँ, मदीना में भी जाना चाहता हूँ। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर निदान नेटवर्क को सब्सक्राइब। खलील फसा में है करबला मिना में, मिना करबला में है। अल्लाह ही जानता है कि क्या होगा बाद आस, जब तक हुसैन जिंदा है ज़ैनब रिदा में है, जब तक हुसैन जिंदा है ज़ैनब रिदा में है। आज हर चार जानिब नजरें उठाई जाए, सोशल मीडिया से जुड़े अफराद अपनी आंखों से गफलत के पर्दा हटा ले। दुनिया एक साजिश के तहत हम पर अटैक कर रही है, हमारे मजहबी रिश्तों को पामाल कर रही है। हमारी बहू बेटियां, हमारी कौम का नौजवान न जाने किन दलदलों में फंस रहा है। इनको कौन मुतनब्बह करेगा, कौन खबरदार करेगा? जब तक इस कौम के जवानों में अली अकबर कासिम जैसा हौसला जिंदा रहेगा, तब तक हमारी मस्जिदों के मीनारों से तौहीद के नगमात बंद होते रहे। जब तक मेरी कौम की बेटियां मिजाजे ज़ैनब लिए बैठी रहेंगी, जब तक मेरी कौम की बेटियां किरदारे उम्मुल खैर लेके चलेंगी, जब तक मेरी कौम की बेटियां माहिरूर के तरीक़ को अपनाएगी, तब तक इनकी नस्लों का बच्चा नामूसे रिसालत का मुहाफिज पैदा होगा। जरूरत इन चीजों की है। फर्क आया, अभी कलकत्ता का कांड पूरे देश को हिला कर रखा है। हाथरस के कांड ने रोंगटे खड़े कर दिए, तामनी कांड ने पूरी मीडिया को सोचने पर मजबूर कर दिया। आखिर ये मामला आए कहां से? हम जिस मजहब को फॉलो करते हैं, इससे अच्छा मजहब पूरी दुनिया में नहीं है। हम जिस किताब के पढ़ने वाले हैं, इससे लारायब किताब पूरी दुनिया में नहीं है। हम जिस मुख्तदा को तस्लीम करते हैं, ऐसा पेशवा जमाने में नहीं है। अब आओ कौम मुस्लिम अपनी तकदीर पे नाश करे। दुनिया की जितनी खवातीन है, उसकी गिलाजत का पता तो मिलता है, लेकिन उसकी नफासत का पता नहीं मिलता। और जब कौम की शहजादियों की तरफ रुख किया जाता है, तो फख्र से कहना पड़ता, जिनके सीने में ईमान का नूर है, वो खातून पाक है। आगे बोले जिनकी पेशानी में सजदों की तरफ है, वो खातून पाक है। अब देख रहे हैं जो हादसात हो रहे हैं, जो वाक़यात हो रहे हैं, हमारी कौम का बच्चा भी समझे एक प्लानिंग के तहत ये काम हो रहा है। बड़ी साजिश के तहत कौम के बच्चों को उलमा से दूर रखा गया। अल्लामा नौशाद अली रज़वी साहब के दायरे हम नहीं जाते, इन इमामों की चौखट पे हाजिरी हम नहीं लगाते। हम तो या परस्ती में अंधे हो गए, या दुनिया परस्ती में मस्त हो गए। न पीर तुम्हारी रहबरी कर सकता है, न दुनिया परस्ती में तुम्हें कामयाबी मिल सकती है। बाद अंबिया अगर कामयाबी का सीना चाहते हैं, तो उलमा के करीब आइए। उलमा बैठकर हिंदुस्तान में आपके दिल को मुस्तफा की मोहब्बत का मदद। जरूरत इन चीजों की है। हम तकरीर का तेवर लेकर नहीं आए हैं, कुछ बुनियादी फर्क आपको बता दे। अब आइए, पूरी दुनिया में मुमताज मजहब का नाम बोलिए। इस्लाम है, लारायब किताब कुरान है, बेमिसल पेशवा का नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह है। और पूरी दुनिया की तमाम तरीन उम्मतों में इम्तियाजी शान रखने वाली उम्मत का नाम उम्मत मोहम्मदी है। उम्मत मोहम्मदी है। हिंदुस्तान गंगा जमनी तहजीब का गहवारा कल भी था, आज भी है। ये वो हिंदुस्तान है जहाँ मौलवी गंगा के जल से स्नान वजू करता है, पंडित स्नान करता है, पंडित घंटे डोलाता है, मौलवी आजान के कलेमात पढ़ता है। इसे दुनिया मिटा नहीं सकती। एक शायर ने कहा था, भारत मेरा महान है, महान रहेगा। ममता प्रेम का ये गुलिस्तान रहेगा। अब
اگر ہندو مسلمان رہے گا، مل جل کے اگر مل جل کے اگر ہندو مسلمان اس خدا کا فرشتہ نظر آتا، جس دن سے اس نے اپنے جسموں کی نمائش شروع کر دی ہے، جس دن سے نیند برہنہ ہو گئی ہے، دنیا پرستی میں اتنی خرخاب ہو گئی عورت کہ لحاظ ختم ہو چکا ہے، معیاری شان ختم ہو چکی ہے، اسلام کے تقدس کو پامال کیا جا رہا ہے۔ ذرا سنیے گا میرے کچھ تلخ جملے سنیے، مومن مرد اپنی نگاہیں جھکائے، کیا کر جھکائے، مومن مرد اپنی نگاہیں جھکائے، کیا مومنہ عورت رہنا؟ بولیے، دنیا کی جتنی خواتین ہیں وہ برہنہ رہتی ہے، رہنے دو، ان کے پیشواؤں نے تلقین نہیں کی، ان کے پیشواؤں نے نہیں سمجھایا کہ عورت پاؤں کے ناخن سے سر کے بال تک پردہ ہے، جب عورت پردے میں رہتی ہے نا تو اس کا حسن نکھرا کرتا ہے، بولیے، اس کا حسن نکھرا کرتا ہے۔ آج کلکتہ والا کانڈ ہو یا دامنی کانڈ ہو یا ہاتھرس کے کانڈ ہو یا بھارت میں ریپ جیسے پورے معاملات ہو، ان تمام معاملات کے پیچھے یہ عورتوں کے جسم کی نمائش کا نتیجہ ہے۔ جب تک اپنا جسم چھپاتی رہی، ان کی عزت غیروں کی نظروں سے محفوظ رہی۔ مومن مرد اپنی نگاہیں، مومنہ عورتیں کیا، مومنہ عورتیں بھی اپنی نگاہیں نیچی رکھے، اس کو اگر بولے مومنہ عورت بھی اپنی نگاہیں، یہ رضاکار لوگ ہیں، شہید کربلا کا جلسہ ہے، صرف داستان کربلا سنیے گا، واقعات کربلا، شہدائے کرام کے قصے کہانی سے لبریز ہوئیے گا کہ یہ کربلا کا پیغام کیا تھا۔ یزید چاہتا تھا اپنے بستر پہ ماں، بہن، بہو، بیٹیاں سب کو سلاؤ، یہ جائز ہو جائے۔ حسین کہتے ہیں ظالم ماں ہوتی ہے، بیٹی ہوتی ہے، بہن ہوتی ہے، بیوی ہوتی ہے، ساری عورتیں ایک مرد کے بستر پہ سو نہیں سکتی۔ یہ امتیازی فرق حسین نے سمجھایا تھا، یزید باغی ہو گیا۔ حسین کہتے ہیں ہم خون کے قطرات کو دے سکتے ہیں لیکن یزید کی طبیعت کو شریعت میں ڈھالنے کی اجازت نہیں۔ یزید کی طبیعت کو اب حسینی ہے، آپ کیا کریں؟ حسینی ہے، مزاج حسینی لے کر چلی۔ حسین کیا بتا رہے ہیں؟ کربلا ہمیں درس کیا دے رہا ہے؟ صرف جلسے کرا لینا، علماء کو نذرانے بانٹ دینے کا نام جلسہ نہیں ہے، کچھ پیغام اپنے گھر لے جائیں۔ مومنہ عورتیں بھی اپنی نگاہیں نیچی رکھیں، سن رہے آپ، اور اپنے شرمگاہ کی حفاظت کرے، اپنا سنگار دنیا والوں پہ ظاہر نہ کرے، اپنا سنگار دنیا والوں پہ ظاہر نہ کرے۔ عورتیں ہر شام صبرے، عورتیں ہر صبح صبرے، اتنی صبرے کہ اس کے شوہر کو اس پر پیار آ جائے۔ یہ صبرنا جائز ہے، کار خیر ہے۔ عورتیں صبر کر اپنے شوہر کا، اپنے حسن کو دکھاوے، پرائے مردوں سے بچائے۔ عورت جب صبر کے اپنے شوہر کو راضی کرتی ہے نا تو اس سے اس کا نبی بھی راضی ہوتا ہے، اس سے اس کا خدا بھی راضی ہوتا ہے۔ لیکن دنیا یہ نہیں کرتی ہے جو آپ کر رہے ہیں۔